खुदावंद यसु मसीह के अजीम जलाली और प्यारे नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पास्टर ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए गेस्ट के साथ। मैं ईमान रखता हूँ कि आज भी कलाम की पुरफज़ल बातों से आप बरकत पाएंगे। आपका ये पसंदीदा शो है, आप इसको जब देखते हैं तो यकीनन आप बरकत हासिल करते होंगे। तो नाजरीन, आज हम बात करें तो किताब मुक़द्दस बयान करती है कि ये आखिर ज़माना है। तो आज हम देखेंगे आखिर ज़माने में कौन से निशानात हैं जिससे हम ये जज कर पाएंगे कि हमारा यस्सु आसमान के बादलों पर जल्द आने वाला है। इससे पहले कि हम आखिरी निशानात पर गौर करें, मसीह की आमद के ताल्लुक़ से बात करें, मैं अपने गेस्ट का तारुफ करवाना चाहता हूँ। आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, प्यारे भाई खुदावंद के खादिम एंड्रयू जॉन साहब। ग्रीन टाउन में खुदा ने एक खूबसूरत कलीसिया के उन्हें पासबान मुकर्रर किया है, वहाँ पर वो पासबानी खिदमत सर अंजाम देते हैं और खुदा जहाँ कहीं भी उन्हें लेकर जाता है, खुदा अपने जलाल के लिए अपने बेटे को, अपने खादिम को इस्तेमाल करता है। इससे पहले कि आज हम कलाम के ताल्लुक़ से पुरफज़ल बातें सीखें, खुदा का खादिम आप तक पहुँचाए, मैं अपने गेस्ट को इस खूबसूरत शो में पास्टर एंड्रयू जॉन को वेलकम करता हूँ। वेलकम पादरी साहब। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे दुनिया के अंदर अगर देखें तो इंतशार, कड़वाहट, नाइतफाकी, बेदीनी, तीरगी, वीरानी और सियासत गुनाह अरूज पर है। तो बाइबल हमें बताती है कि ये आखिर ज़माने में होगा। तो आज मैं चाहता हूँ अकॉर्डिंग टू द बाइबल जितने इस वक्त लाखों नाजरीन हमें वॉच कर रहे हैं, तो उनको आज आप बड़े एहसन तरीके से, मैं ईमान रखता हूँ कि बताएंगे कि आखिर ज़माने में क्या क्या होगा, क्या निशानात ज़ाहिर होंगे। तो खुदावंद आपको बरकत देगा और जितने नाजरीन देख रहे हैं वो भी बरकत हासिल करेंगे। तो मैं चाहता हूँ फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आखिर ज़माने के ताल्लुक़ से आप क्या कहेंगे नाजरीन को? इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ आएँ, मैं जी पादरी शुक्र अदा करता हूँ फ़ज़ल टेलीविज़न का, आपका पास्टर ज़बलून, कि आपने ये मौका दिया कि खुदा के बातों को, उसके भेदों को जो अमीक और ज़िंदगी बख्श हैं उनको हम सीख सकें। इससे पहले कि हम इन बातों को डिस्कस करें, मैं चाहूँगा एक हवाला हम पढ़ेंगे, मत्ती की मारिफत इंजीली बयान, उसका 24वां बाब और उसकी 3री आयत से लेकर 5वीं आयत की आखिर तक पढ़ेंगे। और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था, उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि वो तेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ, और बहुत से लोगों को गुमराह कर देंगे। खुदावंद के पाक कलाम पर उसकी बरकत हो, आमीन। तो पादरी साहब, ये जो हवाला आपने पढ़ा है मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई अंजील में से 24वें बाब में, और ख़ास तौर पर मसीह की आमद के ताल्लुक़ से ये कुछ चीज़ें हमें मिलती हैं। तो यीशु का आना कब होगा, ये 24वां बाब को आप किस तरह देखते हैं? देखिए पास साहब, बड़ी खूबसूरत बातें यीशु मसीह ने अपनी आमद के ताल्लुक़ से कही हैं कि वो कब आएंगे। चूँकि ये जूइश लोग थे और इनका आखरत पर ईमान था कि आखरत होगी, आखरत पर ये यकीन करते थे। तो इस ताल्लुक़ से ये यीशु मसीह से सवाल कर रहे थे, चूँकि मसीह का फोकस ये दुनिया नहीं था, उनका फोकस खुदा की बादशाही थी और वो खुदा की बादशाही की तालीमात दे रहे थे। इस एतबार से इन लोगों ने मसीह खुदावंद से ये सवालात किए कि तेरा आना कब होगा, कोई निशानात हमें इस ताल्लुक़ से जो है वो बताए जाएं, क्या होगा, आखिर कब होगा। सो मसीह खुदावंद ने इस बाब के अंदर उन्हें इन सारे अबहामात का जो इनके दिलों और जहनों के अंदर थे, इनका जवाब दिया था कि वो उस क्लैरिटी को जो मसीह की आमद के ताल्लुक़ से है उसको अंडरस्टैंड कर सके।
تو پادری صاحب مسیح خداوند کب آئیں گے؟ پہلا ہی میرا سوال یہ ہے ہاں جی، کہ آنا تو مسیح خداوند نے ضرور ہے آسمان کے بادلوں پر، بائبل اس کے بارے میں بتاتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی انکشاف کریں، یہ بھی بھید اگر خدا نے آپ کے دل پر رکھا ہے تو ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ پہلی بات کہ مسیح خداوند کب آئیں گے۔ اس سے پہلے کہ ہم اس بھید پر سے پردہ اٹھائیں، چونکہ یہ بائبل اس ساری چیزوں کی مسیح کی آمد کی وضاحت کرتی ہے آمین۔ اور کھول کھول کر ان چیزوں کو بیان کرتی ہے، Yes۔ تو مسیح خداوند نے یہاں پر ان 5 سوالات تھے، ایکچول پہلی آیت کے اندر 5 سوالات تھے جو وہ مسیح سے کر رہے تھے۔ اس میں ہے when, what, signs, ends، اور وہ یہ بات کر رہے تھے کہ یہ کب ہے، کیسے ہے، اور مسیح نے ان چیزوں کو جو ان کے دلوں کے ایکچول وہ ایگزیکٹ تاریخ کو، ڈیٹ کو، آج بھی لوگوں کا یہی سوال ہے، اور بہت سارے ایسے آپ کو جو بائبل کے مستند استاد بھی نظر آتے ہیں جنہوں ایگزیکٹ ڈیٹ دے دی، اس ڈیٹ کو مسیح آئے گا۔ آج بھی لوگوں کے اندر یہ ایک تجسس ہے اور وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ ایگزیکٹ ڈیٹ کیا ہے۔ تو پہلے بھی کہیں پیچھے چلے جائیں، ڈیٹ دے دی لیکن ابھی تک یسوع یسوع آیا آیا نہیں۔ نہیں، ہاں جی، لیکن میں یہی چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو یہ واضح کیا جائے کہ یہ کب آئے گا، اس تعلق سے ضرور ہمارے ناظرین کو پتہ ہونا چاہیے۔ ہاں جی، چونکہ بائبل مقدس اس بات کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کرتی ہے اور ہمیں سکھاتی ہے کہ مسیح کا سب سے پہلی چیز ہمارے ذہنوں میں اس بات کا ہونا اشہد ضروری ہے Yes۔ کہ مسیح آئے گا، آئے گا بے شک۔ اور یہ ہمارے لیے ایک پر نور، پر مسرت بات ہے آمین۔ کہ مسیح کی آمد ہوگی۔ Yes۔ چونکہ یسوع مسیح نے جب وہ آپ اعمال کی کتاب کو پڑھیں جو لوکا طبیب نے تحریر کی، تو اس کے آخری باب کے اندر فرشتے آ کر کہتے ہیں یہی یسوع جو تمہاری آنکھوں کے سامنے آسمان پر اٹھایا گیا ہے، اسی طرح وہ پھر آئے گا۔ آمین۔ یعنی یہ ایک حقیقی تعلیم ہے، ایک حقیقی فاؤنڈیشن ہے بائبل کی جو ہمیں سکھاتی ہے کہ مسیح خداوند واپس آئے گا۔ آمین۔ اب وہ کب آئے گا اس کے بارے میں کسی کو بھی ایکوریٹ، چونکہ مسیح خداوند نے خود اپنی زمینی خدمت کے اندر یہ کہا تھا کہ دنوں اور میعادوں کا جاننا یہ صرف باپ کے ہاتھ میں ہے، اور وہی جانتا ہے ایگزیکٹ ٹائم کو، ڈیٹ کو۔ لیکن چند چیزیں چونکہ لوگوں کے اس دور میں یہ چیزیں وقوع میں آ رہی تھیں، اور یہ کئی پرابلمز تھیں جو لوگوں پر آ رہی تھیں، کچھ ایسے جو نیچرل ڈیزاسٹرز تھے جو اس وقت وقوع میں آ رہے تھے، اور لوگ ان ڈیزاسٹرز کو دیکھ کر وہ یہ سوچ رہے تھے شاید مسیح بہت جلد آنے والا، چونکہ ابتدائی چرچ یہی تو کر رہی تھی، انہوں نے اپنی جائیدادیں بیچ دیں اور وہ مسیح کی آمد کے لیے اپنے آپ کو بالکل تیار کیا ہوا تھا، اور وہ جب بھی ملتے تھے وہ یہی کہتے تھے مارا نہ تھا، مسیح آنے والا ہے۔ تو وہ مسیح کی آمد کے تعلق سے بالکل پرپیئر تھے، تیار تھے کہ مسیح آنے والا ہے، اور وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کوئی ایسے کلو ڈھونڈنا چاہ رہے تھے، کوئی ایسے چھوٹے چھوٹے سائن ڈھونڈنا چاہتے تھے تاکہ ان کا فوکس اس کی آمد کے تعلق سے بالکل متحرک ہو جائے اور وہ یہ سوچیں کہ مسیح اب آنے والا ہے، چونکہ یہ چیز ہو گئی ہے، وہ چیز ہو گئی ہے۔ تو یسوع مسیح نے جو چوتھی آیت کے اندر بات کہی، اور وہ یہ کہا، یسوع نے جواب میں ان سے کہا خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح کی آمد سے پہلے گمراہی ضرور ہے۔ اب دیکھیں دنیا میں گمراہی بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے، اور یہ تعلیماتی گمراہی لوگوں کو کنٹرول کر رہی ہے۔ یہاں پر جو گمراہی کے لیے یونانی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ ہے بلیپو۔ اس کا مطلب ہے توجہ فرمانا، پھر اس کا مطلب ہے ارادہ کرنا، پھر اس کا مطلب ہے سامعین، یعنی کسی چیز کے بارے میں سننا۔ اس دور میں جس میں ہم رہ رہے ہیں، مختلف تعلیمات کے جو بادل ہیں لوگوں پر بڑی تیزی سے امٹ رہے ہیں، بے شک، اور لوگ جو ہیں وہ کئی چیزوں پر اپنی اٹینشن لگائے ہوئے ہیں،
और कई चीज़ों के अंदर उन्होंने अपने आप को इरादतन इस कदर उस पर उन्होंने फर्म किया हुआ है, हतमी चीज़ों के ऊपर उनका फोकस है कि यही होगा। और मैं ये कहूँगा मसीह ने ये कहा था कि तुमको गुमराह कर देंगे। इसका मतलब क्या है? गुमराही बाहर नहीं है, क्योंकि मैं चर्च की बात कर रहा हूँ। और चर्च ने जब मसीह ने आना है तो चर्च ने उठाया जाना है। डिसेप्शन बाहर नहीं है, डिसेप्शन चर्च के अंदर है। और जब मैं ये कह रहा हूं कि डिसेप्शन चर्च के अंदर है, तो पादरी साहब चूंकि चर्च का फोकस, इसका मतलब ये है यहां पर फोकस की बात की गई है कि चर्च का फोकस किस चीज पर है। आज चर्च का फोकस ये इंजील के इश्तिहार पर नहीं है, ये बड़े बड़े मिलियंस ऑफ क्राउड्स पर है। शिफा या इबादतें, मुख्तलिफ चीजें। अच्छा है, खुदा शिफा देता है, हम ईमान रखते हैं उसमें से शिफा बहती है, चूंकि वही हमारा शाफी खुदा है और उसमें से शिफा निकलती है। ये उसकी जात का एक हिस्सा है। लेकिन जिस मकसद के लिए खुदावंद मसीह इस दुनिया में आए थे उस पर फोकस हट गया है। और मैं ये कहूंगा उस पर से फोकस का हटना यही गुमराही है। आज चर्च का फोकस और है। चूंकि मैं और आप एक चर्च हैं, पासबान भी हैं, और मैं यहां किसी को उसके ऊपर उंगली नहीं उठाऊंगा, लेकिन मैं चूंकि बाइबली पॉइंट ऑफ व्यू को यहां पर शेयर करना चाहता हूं, चूंकि हमारा फोकस ये और चीजें बन गई। ये गुमराह, ये डिसेप्शन है जो तेजी से चर्च के अंदर फैल रही है, और लोग इस डिसेप्शन के अंदर अपने आप को लेकर आते चले जा रहे हैं, और वो दुनिया की दौड़ में इस कदर मगन हो गए हैं, दुनिया की चीजों में इस कदर उन्होंने अपने आप को उलझा लिया है कि वो एक दौड़, मैं ये कहूंगा आज मिनिस्ट्री नहीं है, एक दौड़ लगी हुई है। हर शख्स दौड़ में अव्वल आना चाहता है। वो दुआ करके नहीं, वो बाइबल स्टडी करके नहीं, वो खुदा के साथ डीप इंटिमेसी रिलेशनशिप के अंदर नहीं, बल्कि वो मटीरियलिस्टिक चीजों के अंदर अपने आप को सबसे आगे लाकर वो अपने आप को मनवाना चाहता है कि मैं इस दौड़ में आगे आ गया हूं। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। मजीद हम आगे चलेंगे। नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बातें आप मसीह की आमद के ताल्लुक से सुन रहे हैं कि क्या क्या निशानात होंगे जब मसीह खुदावंद ने आना है। बड़ी खूबसूरत बात फर्स्ट ऑफ ऑल खुदा के खादिम ने की। हमारा ईमान पहले नंबर पर तो ये होना चाहिए कि मसीह खुदावंद आसमान के बादलों पर आने वाला है। मज़ीद हम और बातचीत करेंगे, खूबसूरत बातें खुदा का खादिम आप तक पहुंचाएगा। यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुरफजल बातें। तो ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के खादिम ने आपके साथ की हैं मसीह की आमद के ताल्लुक से। और मसीह खुदावन ने ख़ुद ये फरमाया है कि इन चीज़ों के बारे में जानना, डीपली जाना आपका काम नहीं, ये सारा कुछ भेद खुदा बाप ने अपने पास रखे हैं। हमारा ईमान ये होना चाहिए कि यसु मसीह आसमान के बादलों पर ज़रूर आएंगे। मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं पादरी साहब, वहीं से हम कंटिन्यू करते हैं। तो बाज़ लोगों का तो कहना है कि मसीह कैसे आएगा, कहाँ आएगा, कब आएगा, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। तो बाइबल मुक़द्दस में ये लिखा है कि मसीह खुदावंद ने कहा बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ। वो कौन मसीह के नाम से आएंगे और किन लोगों को वो कहेंगे, इस ताल्लुक़ से आप क्या हमारे नाज़रीन को कहेंगे? जी पादरी साहब, यहाँ पर जो बात की गई है कि बतेरे मेरे नाम से आएंगे, यस, यानी ये लोग चर्च में से हैं। मैंने पहले भी आपसे यही बात की थी कि ये लोग चर्च में से हैं। और इस वर्ड को मेरे नाम से आएंगे थोड़ा जानना बड़ा अहम है। वो लोग चर्च में से हैं, हाँ जी, तो उनके निशानात क्या होंगे? उनके निशानात इसको हम देखेंगे। यहाँ पर जो लफ्ज़ इन इंग्लिश इस्तेमाल किया गया है, इनका मतलब वो चर्च में है। यहाँ पर उस यूनानी लफ्ज़ है एपी। एपी का मतलब है अपॉन, ठीक है। इसका मतलब है कि वो मुझसे अपना ताल्लुक जाहिर करेंगे। आज बहुत सारे लोग हैं जो मसीह से अपना ताल्लुक
ظاہر کرتے ہیں. यस نام کے آگے ٹائٹلز بھی لکھے ہوئے ہیں, यस اور وہ شاید پاسبان بھی کہلاتے ہیں, यस شاید ان کے نام کے آگے ایونجلسٹ بھی لکھا ہوا ہے, यस شاید وہ اپنے نام کے آگے پروفٹ بھی यस تحریر کرنا مناسب جانتے ہیں. لیکن بائبل یہاں پر ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ وہ میرے نام سے آئیں گے, اور یہاں پر جو مسیح کہلائیں گے, مسیح کے لیے جو یونانی کا لفظ یہاں پر ہے وہ ہے کرسٹوس. کرسٹوس کا مطلب ہے کرائسٹ, کرائسٹ کا مطلب ہے کہ مسیح, مسیح شدہ. یہ ٹائٹل ہے ایکچوئل, यस یہ نام نہیں, یہ ایک ٹائٹل ہے مسیح کا. यस یعنی وہ اس ٹائٹل کو جو مسیح کے تعلق سے ہے وہ مسیح کی بات کریں گے. آج بھی آپ لوگ دیکھیں گے لوگوں کا فوکس ہے مسیح, اس عبادت میں مسیح تھا, اس پادری میں مسیح ہے, اس میں مسیح ہے, میرا مسیح اس سے زیادہ ہے, میری انائنٹنگ زیادہ ہے. آپ ان چیزوں کو دیکھیں گے کہ وہ اپنے آپ کو مسیح کہلائیں گے, یعنی وہ انائنٹنگ کی بات کریں گے, کیونکہ میں نے پہلے کہا یہ ایک ٹائٹل ہے, اور ٹائٹل مسیح کے تعلق سے اس کو مسیح کیا گیا ہے. تو یہ لوگ بھی اپنے اس ٹائٹل کو, انائنٹنگ کو استعمال کریں گے, यस اور اس سے لوگوں کو دھوکہ دیں گے, यस اور لوگوں کا فوکس, توجہ اپنی طرف مرکوز کریں گے. یس تو مسیح خداوند نے بھی کہا ہے کہ اخیر زمانے میں جب وہ عدالت لگائیں گے, لوگ کہیں گے کہ میں نے تیرے نام سے بدروہوں کو نکالا, بڑے بڑے کام کیے, بڑے بڑے نشانات دکھائیں. یسوع مسیح نے کہا کہ میری تم سے کوئی واقفیت نہیں, اے ملاؤنو میری آنکھوں سے دور ہو جاؤ. ٹائٹل اس وقت ختم ہو جائیں گے. یہ میں آپ کی بات کو بڑھا رہا ہوں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ اگر ایسے مسیح شدہ لوگ آئیں جو کہیں میں مسیح ہوں, یا یہ چرچ کا فوکس حقیقی مسیح سے ہٹا کر اپنی طرف لگائیں کہ میرے اوپر زیادہ انائنٹنگ ہے, میں مسیح کیا گیا ہوں, میرا مسیح آگے ٹرانسفر ہوتا ہوں, تو میں چاہتا ہوں کہ خاص آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں, وہ کس چیز سے توبہ کریں تاکہ وہ مسیح کو فوکس کریں, اور چرچ کا بھی دھیان مسیح خداوند کی طرف ہی وہ لگائیں, تاکہ یسوع جب آسمان کے بادلوں پر آئے تو ساری ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں. ان لوگوں کو آپ کیا میسیج دیں گے؟ میں ان لوگوں کو میسیج یہ دوں گا, چونکہ یہاں پر ہے وہ گمراہ کریں گے, یس اس گمراہی کے پیچھے مت بھاگیں کہ وہ بندہ پھونک مارتا ہے تو 3 میل پیچھے بندہ گر جاتا ہے, وہ ایسے کرتا ہے تو لوگ ایسے گر جاتے ہیں. ان چیزوں کی بجائے ہمارا فوکس مسیح خداوند اور اس کی نجات پر ہونا چاہیے. آمین. اگر ہمارا فوکس مسیح خداوند اور اس کی نجات پر ہوگا, ہم اس میں مضبوط ہوں گے. آمین. آسمان پر وہی لوگ جائیں گے جن کا تعلق خدا کے ساتھ ہے. یس سائنس اینڈ ونڈرز کی بات نہیں ہے یہاں پر, یس کیونکہ لوگ آج اس دور میں ہم رہ رہے ہیں, لوگوں کا دوڑنا بھاگنا صرف ان چیزوں کی طرف ہے, یس وہ تعلیماتی چیزوں کی طرف نہیں آ رہے ہیں. بے شک. ان کا فوکس صرف چمکنے والی چیزیں اور وہ چیزیں ہیں جو انوائنٹنگ ہے, مسا ہے, یہ ہے. اور لوگ اکثر یہ کہتے ہیں, میں ایک پاسبان ہوں, اکثر کسی کی طرف دعا کرنے جائیں, نئی فیملیز کی طرف, وہ پوچھتے ہیں پادری صاحب آپ کو کوئی چیز نظر تو نہیں آئی؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم نے لوگوں کو مسیح کے پیچھے لگانے کی بجائے ہم نے ان کا فوکس اپنی طرف کر لیا. یہ سیم ایسے ہی ہے جیسے موسیٰ پہاڑ پر جاتا تھا اور پھر لوگوں کے ساتھ بات کرتا تھا, اور لوگوں کا فوکس یہی تھا موسیٰ تو جایا کر, ہم خدا سے ملاقات نہیں کرنا چاہتے. میں یہ کہوں گا ایسے انوائنٹڈ لوگوں نے فوکس صرف لوگوں کا اپنی طرف لگایا ہے. لوگ بھی ایک پر صاحب خدا نے آپ سے کیا کلام کیا ہے؟ بھئی خدا تو ہم سب کا خدا ہے, اور وہ ہر ایک فرد بشر سے گفتگو کرنا چاہتا ہے. تو یہ ایک گمراہی ہے جب آپ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں اور ان کا فوکس خدا کی طرف نہیں لے کر جاتے. آج لوگوں کا فوکس پادریوں کی طرف ہے. میں پادری ہوں, میں معذرت سے یہ کہوں گا پاسٹر صاحب, میں پادری ہوں. لوگوں کا فوکس پادری کی طرف ہے, وہ خدا کی طرف نہیں آ رہے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں ہم سبوں کو اس درستگی کی طرف آگے بڑھنا ہے, اور درستگی یہ ہے ہم سب نے یسوع کی طرف آگے بڑھنا ہے, کیونکہ وہ ہمارا حقیقی
मालिक है, और जब हम उस पर ईमान लाते हैं फिर हमारी ज़िंदगी में इस बात की दुरुस्तगी और हकीकी समझ आती है कि मसीह पर ईमान लाने से हम उसकी बादशाही में शामिल किए गए हैं। अब वो जब आएगा हम सब भी उसके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे। सो मैं सामाईन से ये कहना चाहूँगा, प्लीज़ मसीह को फॉलो कीजिए। इंसान के अंदर खामियां हैं, जब हम इंसान को अपना रोल मॉडल बना लेते हैं, उसमें खामियां गलतियां हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, तो हमें मसीह पर फोकस करना है और अपने आप को मसीह की आमद के लिए तैयार करना है और इस डिसेप्शन से, इस धोखे से बाहर निकलना है, ताकि हम उस रियलिस्टिक हकीकी ज़िंदगी के अंदर ज़िंदगी गुजारें जो मसीह ने मेरे और आपके लिए पहले से डिज़ाइन की है। और सिर्फ यही डिज़ाइन नहीं की, बल्कि उसका मेरे और आपके लिए अबदी ज़िंदगी का एक बड़ा मंसूबा है जिसके लिए मुझे अपने पास बुलाया है। आमीन, बहुत खूब। नाज़रीन, कितनी खूबसूरत आपने बात सुनी है कि हमने लीडर होते हुए, पासबान होते हुए, लोगों का फोकस सिर्फ आप पर ना हो। आप मसीह की जगह पर उसके नुमाइंदे हैं। आप मसीह की बात करें, मसीह की तरफ लोगों का फोकस, उनका ध्यान लेकर जाएं। हम तो सिर्फ बाइबल बताती मिट्टी के बर्तन हैं। वो अपने जलाल के लिए ईमानदारों को, पासबानों को, लीडरों को इस्तेमाल करता है। जब आप कामिल करने वाले यस्सु को तकते रहेंगे और चर्च को भी ये तालीम देंगे कि आपका फोकस, आपकी निगाहें या खुदावंद यीशु मसीह की तरफ होंगी, तो यकीनन आप निशान की तरफ दौड़े चले जाएंगे, तो आसमान की बादशाही के यकीनन आप वारिस बनकर और हमेशा की ज़िंदगी, अबदी ज़िंदगी का आराम और सुकून आप हासिल करेंगे। तो पादरी साहब, जो गुमराह करते हैं या उलट पुलट निशानात दिखाते हैं और मसे की बात करते हैं, मसा एक अच्छी चीज़ है। खुदा लोगों को मसा करता रहा, नबियों को मसा किया जाता, बादशाहों को मसा किया जाता, और मसे हम देखते हैं एक अच्छा मसा भी है और बुरा मसा भी है। और इस तरह के बेशुमार आज लोग मसे में रहकर उलट पुलट तालीम भी देते हैं। तो मसीह खुदावंद ने ऐसे लोगों के बारे में जो गुमराह करते हैं, किस चीज़ों से ख़बरदार किया है कि आपने इन चीज़ों से ख़बरदार रहना है? इस ताल्लुक़ से बाइबल हमें क्या तालीम देती है? मसीह खुदावंद ने अपनी हयात तैयबा में जब वो ज़मीनी खिदमत कर रहे थे, लोगों को मत्ती की मारिफत, इंजीली बयान में अवेयरनेस दी है। और अवेयरनेस यही है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। बुरा दरख्त कभी अच्छा फल नहीं लाता, और अच्छा दरख्त कभी बुरा फल नहीं लाता। अभी आप बात कर रहे थे मसा की। एक्चुअल मसा के लिए जो इब्रानी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, उसका मतलब है टू रब। टू रब करना का मतलब क्या है कि पुराने अहदनामा के अंदर नबियों को, काहिनों को, बादशाहों को मसा किया जाता था, और जब उन्हें मसा किया जाता था उनके सरों पर तेल डालकर रब किया जाता था। तो ये है मसा करना। मसीह खुदावंद जब अपनी खिदमत के अंदर थे, उन्होंने कहा उसने मुझे मसा किया है। यानी कि हमारा मसा ये रूहुल कुद्स की कुदरत का मसा है। जब रूहुल कुद्स हमारे अंदर है, हमें कोई बड़े मसे की ज़रूरत नहीं है। हम किस मसे की तलाश कर रहे हैं? मसा रूहुल कुद्स का, जिसके अंदर रूहुल कुद्स है उसके अंदर मसा है। और यीशु मसीह ने कहा था कि रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा और तुम कुव्वत पाओगे, यूहन्ना की मारिफत इंजीली बयान के अंदर। तो जब रूहुल कुद्स हमारे अंदर है तो हमारी ज़िंदगी को अनॉइंट किया गया है, मसा किया गया है रूहुल कुद्स की कुदरत से। उस वक्त ऑयल से मसा किया जाता था, अब रूहुल कुद्स की कुदरत से, जिसको ऑयल से भी तशबीह दी जाती है, हमें मसा किया गया है। और मसा एक पर्पस के लिए किया गया है। पर्पस ये है कि जाओ सब कौमों को शागिर्द बनाओ, उन्हें बाप, बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से मसा करो, या उनको पैगाम दो ताकि वो निजात पाएं और खुदा की तरफ रुजू लाएं। सो हमारा मसा लोगों को बचाने के लिए है, कोई ड्रामे करने के लिए नहीं है, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए नहीं है, लोग गिराने के लिए। मैं हैरान होता हूं, कई बार मसा लोगों को उठाता है, असी लोगों को देख के कहने मेरे से बहुत मसा है। सो हमें दुरुस्तगी की तरफ आने की ज़रूरत है। और ये एक डिसेप्शन है, इब्लीस
ہماری زندگی کے اندر لے کر آتا ہے تاکہ ہمارا فوکس مسیح کی بجائے اپنے اوپر ہو۔ یس، تھینک یو ویری مچ پادری صاحب۔ تو ناظرین، بڑی خوبصورت باتیں آج آپ نے سنی ہے۔ تو یاد رکھیے، جو ایماندار روح القدس سے مسح کیے جاتے ہیں، انوائنٹنگ ان میں سے نکلتی ہے، حضوری خدا کی ان کو ٹچ کرتی ہے اور وہ خود گر جائیں تو گر جائیں۔ بعض دفعے ہم دھکے مار مار کے لوگوں کو گراتے ہیں، یہ بات ٹھیک نہیں۔ روح القدس جب قوت دیتا ہے، قوت آتی ہے، ہم زور پاتے ہیں۔ لوگ ویسے ہی کلام میں لکھا ہے کہ جب روح القدس نازل ہوا تو کاہن بھی کھڑے نہ رہ سکے۔ خدا کا جلال جب آتا ہے تو حقیقت میں خود لوگ سلین ہوں تو ہو جائیں، لیکن ہمیں کوشش نہیں کرنی چاہیے کہ کوئی نہیں گرتا تو ہم اسے گرا دیں۔ لیکن یاد رکھیے، خدا روح القدس ایسی قدرت رکھتا ہے، وہ لوگوں کو آج بھی چھوتا ہے، آج بھی زور دیتا ہے، آج بھی طاقت دیتا ہے۔ کئی ملکوں میں ایسے علاقہ جات ہیں، وادیاں ہیں، دیہات ہیں، جہاں پر وہ ابلیس کی پرستش کرتے ہیں، ابلیس کے پیروکار ہیں، اور وہ بھی اپنے لوگوں کو مسح کرتے ہیں۔ لیکن جو خاص بائبل کا ایماندار ہے، وہ روح القدس سے مسح کیا جاتا ہے، اور روح القدس کی قدرت سے جب اس کے منہ سے کلام نکلتا ہے، بھیگے ہوئے لفظ نکلتے ہیں، وہی لوگوں کی زندگیوں میں زندگی بنتے ہیں۔ آخر زمانہ ہے، آخری دور ہے، اپنے آپ کو بچا کر، سیف رکھ کر، پاکیزگی کے ساتھ زندگی بسر کریں۔ تو ناظرین، آخر پہ یہی میں کہنا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح آسمان کے بادلوں پر جلد آنے والا ہے۔ دنیا میں بے شمار نشانات آپ کو نظر آئیں گے، لیکن آپ کا فوکس بائبل کی طرف ہونا چاہیے کہ بائبل ان نشانات کے تعلق سے کیا کہتی ہے کہ آخر زمانے میں کیا ہوگا، اور مسیح کی آمد کیسے ہوگی، کب ہوگی، کہاں پر ہوگی۔ یہ بائبل مقدس ہمیں ساری واضح طور پر بتاتی ہے۔ بائبل کو پڑھا کیجئے، خداوند آپ کو برکت دے گا۔ تو تھینک یو ویری مچ پادری صاحب، آپ نے قیمتی باتیں، قیمتی وقت دیا، اور آج ہمارے ناظرین کو بتایا ہے کہ آخر زمانے میں کون سے نشانات ہوں گے، کس طرح گمراہ کرنے والے لوگ آئیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے اور زیادہ استعمال کریں۔ تو ناظرین، یہاں پر وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیں گے آپ سے اجازت، پھر ملیں گے نئے گیسٹ کے ساتھ، نئے پروگرام کے ساتھ، کلام کی خوبصورت اور نئی باتوں کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پاکستان زندہ باد۔